अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। अदालतों पर दबाव इसलिए नहीं कि अदालतों में दबाव बढ़ाएंगे तो केस लग जाएगा या मुलाकात हो जाएगी, कम से कम नैरेटिव अडयाला के बाहर बैठने से 10 गुना ज्यादा बनेगा। उनका कैटेगोरिकल ये था कि या तो आप अडयाला के बाहर वाकई 10,000 लोगों को लेकर जाएं, अगर नहीं तो फिर अडयाला के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, और उन्होंने फिर मिसाल दी। उन्होंने कहा जब सुहेल आफरीदी सारी रात बैठा वहां पे और उसके बाद सीधा वहां से हाई कोर्ट आया, तो उन्होंने कहा इमेजिन करें और कि कितना इस तरह से नैरेटिव बनता है। और उस दिन कितना नैरेटिव बना था जब वो आए और पूरा इंटरनेशनल मीडिया वहां पे पहुंच गया था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। तो उन्होंने कहा कि जो करना है कोई सॉलिड तरीके से करें, अडयाला के बाहर जाना है पूरी कुव्वत के साथ जाएं और फिर वहां पे बैठें। जैसे आज नूरीन नियाजी साहबा ने कहा कि हमें अगर यहाँ पे वाटर कैनन इस्तेमाल करेंगे, हम गलियों में जाएंगे, जब इनका वाटर कैनन हटेगा हम फिर आएंगे, हमें ये चक्री छोड़ कर आएंगे, हम फिर आएंगे। तो उन्होंने कहा या तो ये करें, और अगर ये नहीं करना तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट आके बैठे। इमरान खान के ट्वीट्स मौजूद हैं, इमरान खान की बहनों ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें मौजूद है कि अदालतों पर दबाव बढ़े। उन्होंने कहा अदालतों पे दबाव बढ़ेगा जब उन्होंने कहा कि MPS MNS सेंटर्स आके बैठ जाएंगे और उनको घसीट के निकाला जाएगा, वीडियोज आएंगी, मनाजिर होंगे, इंटरनेशनल मीडिया कवर कर रहा होगा, एम्बेसीज तक रिपोर्ट पहुंचेगी, एक पूरा रेड जोन के अंदर तमाशा लगेगा। वहां पे मीडिया, अगर वहां पे मीडिया के और डिजिटल मीडिया के 20 नुमाइंदे हैं तो यहाँ पे 200 नुमाइंदे होंगे। ये बात उनकी, इस बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट आके ये बैठते हैं या सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तो 200 कंफर्म है कि मीडिया के लोग वहां पे पहुंचेंगे, क्योंकि सारे दफातर रेड जोन के इर्द गिर्द हैं। तो उनका ये कहना था कि, और फिर मैंने कहा कि अच्छा ये आपकी पार्टी क्यों नहीं जाती सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, जो आप कह रहे हैं कि हमारी पार्टी हाई कोर्ट जाए, हमारे अरकान जाके वहां पर बैठ जाएं, दबाव बढ़ेगा, कांपें टांगेंगी, नैरेटिव बनेगा, इंटरनेशनल मीडिया की कवरेज होगी, सोशल मीडिया की कवरेज 10 गुना ज्यादा होगी, यहाँ से 20 गुना ज्यादा होगी अडयाला से। तो मैंने कहा क्यों नहीं आपकी पार्टी जाती? उन्होंने कहा मसला यह है कि हमारी पार्टी इस वक्त हाथ में है बड़े बड़े वकीलों के, और उन्होंने कहा कि हमारे जो 5 बड़े वकील हैं जो इस वक्त पॉलिसी की डिसीजन मेकिंग में जिनके पास पावर है डिसीजन की, जो डिसीजन मेकर्स हैं, उन्होंने कहा उनका मसला यह है कि वो जो 5 बड़े वकील हैं उनके पास प्राइवेट करोड़ों रुपए के केसेस हैं, करोड़ों रुपए के एक एक वकील के पास केसेस हैं। वो अदालतों को इस तरह से उनके साथ बरारास्त इतनी तसादुम में नहीं जाना चाहते, अदालतों के साथ और जजेस के साथ इतनी तलखियां नहीं बढ़ाना चाहते, क्योंकि उन्होंने अपने प्राइवेट केसेस में पेश होना होता है। उनके पास करोड़ों रुपए के एक एक वकील के पास केस हैं, तो वो जजेस को नाराज नहीं करना चाहते। तो उन्होंने कहा कि मसला ये है कि जब तक हमारे ये जो करता धरता 5 बड़े वकील हैं, ये जब तक सिंसेरिटी, उन्होंने कहा कि मैं ये गलत कह रहा हूँ कि मैं उनकी बात मान लेता हूं कि वो ये समझते हैं कि अदालत के बाहर जाने से भी कुछ फायदा नहीं है, वो ये समझते हैं कि अदालतों में भी नहीं जाना चाहिए। तो फिर अगला प्लान क्या है? उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान की नहीं दुनिया की 5वीं बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हैं, हमारा लीडर जेल के अंदर है, जिसकी पॉपुलैरिटी यह है कि उसके नाम पे लोगों ने 2 तिहाई अक्सरियत दी। जो काउंसलर नहीं बन सकते थे वो MNA बन गए, जो काउंसलर नहीं बन सकते थे वो सेनेटर बन गए। उन्होंने कहा उस पार्टी के लीडर के लिए उस पार्टी की क्या स्ट्रैटेजी है कि उसकी रिहाई तो दूर की बात है कि उसकी बहनों से उसकी मुलाकात हो जाए। उन्होंने कहा कोई लाएमल नहीं है, कोई हिकमत अमली नहीं है, कोई, उन्होंने कहा पार्टी की इसके ऊपर मीटिंग नहीं होती, कोई सियासी कमेटी की इसके ऊपर डिस्कशन नहीं होती, कोई पार्टी का ग्रैंड इजलास उन्होंने कहा इसमें नहीं हुआ कि इमरान खान 42 दिन से कैद तन्हाई में हैं, उनकी बहनों से मुलाकात नहीं हो रही, उनके केसेस नहीं लग रहे। फिर मेरी बात हो रही थी साकिब बशीर साहब से, मैंने उनको कॉल की, मैंने कहा साकिब बशीर साहब ये अदालतों के अंदर PTI ने लास्ट टाइम कब कोई रजू किया अलकादिर केस लगवाने के लिए? उन्होंने कहा आखिरी बार 16 अक्टूबर को इन्होंने कोशिश की थी, यानी आज से 89 डेज पहले, 90 दिन तकरीबन पहले इन्होंने आखिरी बार कोशिश की थी अलकादिर केस लगवाने की। कोई अर्ली हेयरिंग की दरखास्तें नहीं दे रहे, कोई ये, अच्छा फिर ये कहते हैं जी हम आईनी अदालत नहीं जाएंगे। और बैरिस्टर गौहर साहब एक जाती केस में, अपना प्राइवेट क्लाइंट के केस में तो आईनी अदालत में पेश हो गए। अगर आपने आईनी अदालत में प्राइवेट अपने केसेस के लिए पेश होना है तो फिर इमरान खान के लिए आप क्यों नहीं पेश हो सकते? भाई आप जाएंगे तो वो बात, जिससे मेरी बात हो रही थी इमरान खान के एक जानिसार से, उनकी बात ठीक है कि नैरेटिव तो बनेगा, खबर तो बनेगी, इंटरनेशनल मीडिया में खबर तो जाएगी। वो ये कहते हैं कि, उन्होंने मुझे कहा कि देखें अगर कोई उन्होंने कहा अगर 3 दिन के लिए पार्टी सर जोड़कर बैठ जाए, सारे 100-150 जो बड़े फैसला सा जिनका थोड़ा सा भी पॉलिटिकल विजन है, वो 100-150 बैठ जाएं और 3 दिन बैठ के एक मतमली तय कर लें कि हम पहले स्टेप में ये करेंगे, दूसरे स्टेप में ये करेंगे, तीसरे स्टेप में ये करेंगे, चौथे स्टेप में ये करेंगे, 5वें स्टेप में ये करेंगे। तो उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ तो हो जाएगा। फिर उन्होंने मुझे कहा कि इमरान खान
عام دنوں میں جب پارٹی حالت جنگ میں نہیں تھی, جب عمران خان جیل میں نہیں تھے, جب کوئی پارٹی کے لوگ جیل میں نہیں تھے, عام دنوں میں بھی عمران خان 2 میٹنگز کرتے تھے کہ نیریٹو ہم نے کیا بنانا ہے, ایک صبح ایک شام کو. اور انہوں نے کہا کہ اس وقت حالات یہ ہیں کہ عمران خان کو 2 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں جیل میں, اور عمران خان کے کیسز لگ نہیں رہے, اسیران کے کیس لگ نہیں رہے, بے گناہوں کے کیس لگ نہیں رہے, اور پارٹی کی کوئی میٹنگ ہی ڈیلی نہیں ہوتی. پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے تو اس میں عمران خان کی رہائی ایجنڈے پر ہی نہیں ہوتی. تو یہ حالات ہیں پارٹی کے. پھر آپ دیکھیں کہ آج لاہور ہائی کورٹ بار کے آصف نسوانہ صاحب نے ایک لیٹر لکھا ہے رجسٹرار کو. اچھی بات ہے کہ انہوں نے کوئی نہ کوئی آغاز تو کیا ہے, لیکن اس پہ میں احمد بوبا کا ٹویٹ دیکھ رہا تھا اور اس نے بالکل ٹھیک لکھا ہے. اس نے کہا کہ چلیں آپ نے آغاز کیا ہے, لیکن یہ انہوں نے کہا کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ وکیل جو ہیں انہوں نے اپنے وکیلوں کا مسئلہ ہو تو جا کے ججز کو جوتے بھی مارتے ہیں, گریبان سے پکڑ کے گھسیٹتے بھی ہیں, ججز کو لٹا بھی دیتے ہیں, عدالتوں کے دروازے بھی بند کر دیتے ہیں. اور وہ کس لیے کرتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے ان وکیلوں سے ووٹ لینا ہوتا ہے. تو احمد بوبک نے کہا کہ جب آپ نے وکیلوں سے ووٹ لینے کے لیے, اپنے وکیلوں سے ووٹ لینے کے لیے ایک وکیل کا مسئلہ ہو تو آپ جا کے ججز کا گریبان پکڑ لیتے ہیں. اور یہاں بھی عمران خان کے نام پہ آپ ووٹ ہی لیتے ہیں نا. آپ عمران خان کے نام پہ قیدی نمبر 804 کا نعرہ لگا کے یا ووٹ لے کے جیتتے ہیں نا. تو اس قیدی نمبر 804 اور اس کے بے گناہ اسیران ورکرز, پولیٹیکل ورکرز کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو کچھ بھی نہیں کر رہے. تو یہ بات احمد بوبک کی درست ہے کہ کوئی اسٹریٹجی ہمیں کوئی اسٹرانگ نظر. فائزہ مراد جو سب سے زیادہ ملٹری کورٹس والے اسیران اور پولیٹیکل اسیران کے لیے اگر کوئی سب سے زیادہ بات کرتا ہے تو فائزہ مراد ہے. فائزہ مراد نے اس دن ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ بھائی یہ جو ہم ہمارے سپورٹ سے لاہور بار جیتے ہیں یا لاہور ہائی کورٹ بار والے جیتے ہیں, دیگر 80% پنجاب میں جو بار ایسوسیشنز ہیں وہ پی ٹی آئی کے حامی جیتے ہیں, لیکن اس کا آؤٹ کم کیا ہے؟ ایسا نہیں کہ اس کا فائدہ نہیں ہے, اس کا فائدہ ہے اور مزید مؤثر ہو سکتا ہے, لیکن ابھی آؤٹ کم کیا ہے؟ ابھی تو کوئی آؤٹ کم نہیں ہے. نہ عمران خان کا تو دور کی بات ہے, عمران خان کے جو بے گناہ 51-52 گجرانوالہ کے ورکرز نہ قید ہیں ان کے کیسز نہیں لگا رہی عالیہ نیلم. تو کیا کر رہے ہیں آپ کی کوئی حکمت عملی نہیں ہے. اصل مسئلہ بڑا یہ ہے, دیکھیں بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی تنظیم کے پاس کوئی حکمت عملی نہیں ہے. حکمت عملی ہوتی ہے, ABCD پلان ہوتا ہے کہ یہ کریں گے, نہیں ہوگا تو یہ کریں گے, یہ نہیں ہوگا تو یہ کریں گے. پی ٹی آئی کے پاس عمران خان کی بہنوں سے ملاقات کروانے کے لیے کیا حکمت عملی ہے؟ یہ حکمت عملی پی ٹی آئی کی تو نہیں ہے کہ اڈیالہ کے باہر جا کے بیٹھ جانے, تو عمران خان کی بہنوں کی حکمت عملی ہے. پی ٹی آئی کی حکمت عملی کیا ہے؟ عمران خان کے ٹویٹس موجود ہیں جس میں عمران خان نے کہا کہ جیل سے کی گئی بات چیت کے ٹویٹس موجود ہیں جس میں عمران خان کے ٹویٹر پہ موجود ہے کہ عدالتوں پہ دباؤ بڑھائے میرے کیسز لگوانے کے لیے. پی ٹی آئی میں اس وقت پورے پاکستان کے اندر کوئی ایک بھی وکیل رہنما الیکشن نہیں جیت سکتا جب تک اس کے ساتھ قیدی نمبر 804 کی یا تو سپورٹ نہ ہو یا قیدی نمبر 804 کی سپورٹ والے وکیل آپس میں تقسیم نہ ہو جائیں. اس کے علاوہ کوئی نہیں جیت سکتا. اگر متحد ہوں گے تو جس کے ساتھ قیدی نمبر 804 کا ٹیگ ہوگا وہ جیت جائے گا. اگر قیدی نمبر 804 والے آپس میں تقسیم ہو جائیں گے تو پھر مخالف جو ہے وہ جیت جائے گا. ایسے میں جب سب سے زیادہ عمران خان کی پاپولیرٹی ہے وکیلوں میں اس وقت, نوجوان وکیلوں میں, تو آئی ایل ایف کی پی ٹی آئی کی کیا حکمت عملی ہے؟ بڑے وکیلوں کی کیا حکمت عملی ہے کیسز لگوانے کے لیے؟ اگر کوئی مجھے یہ کہتا ہے کہ وکیل کیس نہیں لگوا سکتے تو سوری, میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. یہ وہ وکیل ہیں جن کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ پی آئی سی میں بھی پہنچ جاتے ہیں, وہ ایمرجنسی میں بھی جا کے بھی توڑ پھوڑ کرتے ہیں, ان کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. وہ اسلام آباد وہ جا کے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اطہر من اللہ چیف جسٹس ان کے ساتھ کیا کچھ کرتے ہیں, وہ جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں توڑ پھوڑ کرتے ہیں. وہ جب چاہیں جہاں چاہیں کچھ بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں اور ان کو کوئی نہیں پوچھ سکتا. لیکن یہاں پہ عمران خان کے کیسز لگوانے کے لیے, پی ٹی آئی کے بے گناہ اسیران کے کیسز لگوانے کے لیے کوئی مؤثر حکمت عملی ان کے وکلا کے پاس بھی نہیں ہے. جو ان کی سپورٹ سے جیتے ہیں نہ ان کے پاس ہے نہ ان کے مرکزی. اور میں نے آپ کو بتا دیا ایسا نہیں ہے کہ کیس نہیں لگوا سکتے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ عدالتوں کے ساتھ ٹمپریچر کو اس حد تک نہیں لے کر جانا چاہتے جس سے ان کے ذاتی جو کیسز ہیں, ان کی ذاتی دکانیں جو ہیں وہ افیکٹ ہوں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.